लूत अलैहिस्सलाम आपकी कौम का वाक़या और आपकी कौम की बदफ़ेली का वाक़या मुख्तलिफ़ मकामात पर दर्ज है और इन पर बड़ा सख्त अज़ाब नाजिल हुआ था। यानी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम आप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे हैं। आपके यानी कि भाई के बेटे, हज़रत इब्राहीम के भाई के बेटे हैं हज़रत लूत अलैहिस्सलाम, भतीजे आपके। आप दोनों का मस्कन और आबाई शहर बाबुल है, इराक़ का एक शहर है, कदीम शहर बाबुल और नैनवा। तो उनमें बाबल या बाबुल कुरान करीम के अंदर बिबाबिला हारूत व मारूत बाबिल के नाम से आया है। तो बाबिल या बाबुल ये दो शहर हैं, बाबुल और नैनवा। तो बाबुल के अंदर हज़रत इब्राहीम और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम मशहूर कौम है, मशहूर नबी हैं। फिर ये यहाँ से हिजरत करके हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हिजरत करके फ़लस्तीन चले जाते हैं और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम यहाँ से हिजरत करके उर्दन चले जाते हैं, जॉर्डन। और फिर इनको भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी नबूवत अता होती है और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को भी नबूवत अता होती है और इनको हुक्म होता है कि आप शहर सदूम की तरफ जाएं। सदूम शहर है ये शाम का एक सूबा है, हिम्स सूबा है, मशहूर सूबा है, उसका शहर है शहर सदूम। उस शहर सदूम की तरफ हिदायत के लिए हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को उर्दन से भेजा गया था कि आपको नबूवत मिली और वहाँ पर आप तशरीफ़ लेकर जाते हैं। ये जो शहर था सदूम शहर, ये बड़ा ख़ूबसूरत, नहायत सब्ज़ो शादाब, नहायत पहाड़ी इलाका थोड़ा सा, और उस तरह क्या नाम है नाज़रीन के लिए, ज़ायरीन के लिए, सैर व तफरीह वालों के लिए बड़ा दिलकश था। और तरह तरह के मेवे, तरह तरह की सब्ज़ियाँ, तरह तरह के बागात यहाँ पर होते थे। यानी बड़ा ख़ूबसूरत शहर था और यहाँ पर लोग बहुत ज़्यादा सैर व तफरीह के लिए आते थे और मेहमान बन के बहुत सारा लोग यहाँ पर अक्सर आते रहते थे। शहर वाले जो लोग थे वो ये मेहमान नवाजी से तंग आ गए थे कि आए दिन मेहमान आए रहते हैं, आए दिन मेहमान आए रहते हैं, और छुटकारा नहीं पा रहे थे वो इस चीज़ से तंग आ गए। तो जब उन्होंने सोचा कि इस तरह ज़ायरीन को, सैर व तफरीह वालों को इस तरह कैसे रोका जाए, तो उनको कोई सूरत समझ में ना आई। तो शैतान बूढ़ा बन के उनकी कौम के अंदर दाखिल हुआ। उसने जाके फिर एक मशवरा दिया उन सबको कि ये जो अब लोग आते हैं इनको यहाँ से रोकने का एक ही तरीका है कि इनके जवानों को फिर वो बदफेली का शिकार बनाया करो, ज़बरदस्ती इनके साथ किया करो, तो आहिस्ता आहिस्ता ये तुमसे चले जाएंगे। वो सबसे पहले शैतान ख़ुद एक नौजवान लड़के की सूरत में आया और ये काम शुरू हुआ। उसके बाद फिर उनकी आदत बढ़ती बढ़ती यहाँ तक चली गई कि वो औरतों को छोड़कर मर्दों की तरफ ही ज़्यादा उनका रुझान हो गया था। इस पर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम उनको वाज़ो नसीहत करते रहे, तबलीग करते रहे और उनसे बार बार कहते रहे, अतअतून अल-फ़ाहिशता मा सबक़कुम बिहा मिन अहदिम मिनल आलमीन, तुम एक ऐसी बुराई के मुर्तकिब हो चुके हो कि इससे पहले कभी किसी ने ये बुराई नहीं की है, नई से नई बुराई। तो ये बुराई छोड़ दो। इन्नकुम लतातून अर्रिजाल शहवतम मिन दून निसा बल अंतुम कौमुम मुसरिफून। इस तरह ज़्यादती ना करो, जो फितरत है उसी पर रहो, फितरत को छोड़कर ये गलीज़ काम की तरफ ना जाओ। लेकिन वो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की इस नसीहत को मानने की बजाय आगे से गुस्से में आ गए और कहने लगे, वमा कान जवाब कौमिही इल्ला अन क़ालू अख़रिजूहुम मिन क़रयतिकुम इन्नहुम उनासुन यततहरून। उनका जवाब बस यही था कि ये बहुत पाकीज़ा बना फिरता है। माज़अल्लाह हज़रत लूत की उन्होंने गुस्ताखी की, कहा कि ये पाकीज़ा बनता है, लिहाजा इसको शहर से ही निकाल देते हैं, ये जाए कहीं और जाके। तो उन्होंने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को शहर से निकालने की धमकी दी। इस पर फिर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से उन पर अज़ाब आता है। अज़ाब इस तरह आता है कि हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम मज़ीद अपने 3 फ़रिश्तों के, यानी टोटल 4 फ़रिश्ते, एक खूबसूरत नौजवानों की शक्ल में हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के पास जाते हैं। पहले वो हज़रत इब्राहीम के पास आते हैं, फिर हज़रत इब्राहीम से होकर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के पास आते हैं। और जब वो मेहमान थे, खूबसूरत थे, तो इधर आप हज़रत लूत अलैहिस्सलाम उनके लिए खाने वगैरह के अहतमाम में थे, खाने वगैरह का भी अहतमाम किया, लेकिन चूँकि ये फ़रिश्ते थे इन्होंने हाथ पीछे बांध लिए कि ये खाना नहीं खाएंगे। लूत अलैहिस्सलाम थोड़े से परेशान हो गए कि नए मेहमान हैं, कुछ समझ नहीं आ रही है कैसे मेहमान हैं जो खाते पीते भी नहीं हैं। और उधर से चूँकि आपकी एक बीवी जो है वो भी वाइला, वो भी उन बदकारों के साथ मिली हुई थी
اور وہ بدکار مل کے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کا محاصرہ کر لیا انہوں نے، اور کہنے لگے کہ یہ مہمان ہمارے حوالے کریں، حضرت لوط سے کہنے لگے۔ تو حضرت لوط علیہ السلام ان سے بہت زیادہ پہلا غصہ کیا اور ان کے ساتھ کہا کہ مجھے ان مہمانوں کے سامنے شرمندہ نہ کرو، تمہارے لیے جو کچھ بھی ہے لیکن ان کے سامنے شرمندہ نہ کرو۔ لیکن وہ زبردستی جب وہ گھر میں گھسے تو پھر آپ بہت زیادہ پریشان ہوئے، تو حضرت جبریل نے کہا ان سے کہ آپ پریشان نہ ہوں، آپ اپنے ماننے والوں کو اور اپنے گھر والوں کو یہاں سے لیں اور یہاں سے نکل جائیں، ہم اس بستی پر عذاب لانے والے فرشتے ہیں اور میں جبریل ہوں۔ جب آپ نے بتایا تو آپ بھی پریشان ہو گئے کہ میری اب قوم پر عذاب آئے گا۔ تو خیر حکم تھا چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا، کہ حکم یہ تھا کہ جانا ہے اور واپس مڑ کے نہیں دیکھنا ہے اور یہاں سے نکل جانا ہے۔ تو حضرت لوط علیہ السلام اپنے گھر والوں کو لے کر، اپنے ماننے والوں مومنین کو لے کر بستی سے جب نکلے تو جبریل علیہ السلام نے اپنے پروں پر، چونکہ آپ کے بہت بڑے بڑے پر ہیں، قرآن کریم کے اندر بھی تذکرہ ہے ان کا، بڑے بڑے پروں کے ساتھ پورے شہر کو اٹھایا اور اٹھا کر آسمان کی طرف لے گئے اور کچھ اوپر جا کے واپس پلٹ دیا تھا۔ تو یہ الٹ پلٹ ہونے والا شہر ہے، قرآن کریم کے 12ویں پارے کے اندر تفصیلاً یہ واقعہ درج ہے۔ پھر واپس پلٹا، اور واپس پلٹنے کے بعد ان کی جو لاشیں نیچے گری تو ان پر پتھروں کی بارش ہوئی تھی۔ پھر وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ حِجَارًا، ان پر پتھروں کی بارش ہوئی اور ہر پتھر پر مرنے والے کا نام لکھا ہوا تھا۔ تو ہر ایک پر اس کا نام لکھا ہوا اور پتھروں کی بارش ہوتی رہی، ان کی جو لاشیں تھیں وہ بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئیں، وہ بھی بکھر گئی تھیں۔ یہ شہر صدوم کا واقعہ ہے۔ اور ادھر چونکہ حضرت لوط علیہ السلام اپنے ماننے والوں کے ساتھ، مومنین کے ساتھ جا رہے تھے، تو ان کی وہ جو بیوی وائلہ جو بیوی تھی وہ واپس مڑ کر دیکھی۔ حکم یہ تھا کہ واپس مڑ کر نہیں دیکھنا ہے کہ سخت عذاب ہے، تو وہ واپس مڑ کر دیکھنے لگی اور کہنے لگی کہ ہائے میری قوم پر عذاب آ گیا، کہ وہ ان کے ساتھ چونکہ ویسے ملی ہوئی تھی تو اس پر بھی پتھر آ کر گرے اور وہ بھی لقمہ اجل بن گئی اور وہ بھی اللہ تعالیٰ کے عذاب کا شکار ہوئی۔ تو اس طرح یہ شہر صدوم الٹ پلٹ ہونے والا شہر، اسے کہا جاتا ہے وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا فَانظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُجْرِمِينَ۔ ان پر ایک تو کیا نام ہے بستی کو الٹ دیا گیا، اور پھر اس کے بعد ان پر پتھروں کی بارش ہوئی اور شہر سارا تہس نہس کر دیا گیا اور ساری کی ساری قوم کو غرق کر دیا گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی نقش قدم سے ہمیں بچائے، اور شیطان کے وار ہوتے ہیں یہ، کہ یہاں سے جو سبق ہمیں ملتا ہے وہ یہی کہ شیطان مختلف شکلوں میں آ کے مختلف برائیوں کے ایجادات میں حصہ ڈالتا ہے۔ کل والے واقعے کے اندر بھی ہم نے دیکھا تھا کہ وہ قابیل کو شیطان نے آ کے بہلایا تھا کہ حابیل کی دعا قربانی اس لیے قبول ہوئی تھی کہ کیونکہ وہ آگ کی پوجا کرتا ہے۔ تو یہ اس طرح کے فلسفے، اس طرح کی باتیں، غلط چیزیں یہ شیطان ہمارے ذہنوں میں ڈالتا ہے۔ ہر وقت اللہ تبارک و تعالیٰ سے شیطان سے پناہ مانگنی چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ میں نہیں۔ ان الشیطان للانسان عدو مبین، یہ کھلا دشمن ہے انسان کا، یہ اس طرح ہمارے اوپر وار کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ابلیسی لعین سے ہمیں ہر طرح سے بچائے اور نیک لوگوں کی سیرت پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔